अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं मोना आलम। वफाकी बजट 2016-17 की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब जैसे ही दुबई से वापस आए, IMF से बातचीत करके या मुज़ाकरात करके वो उन्होंने डायरेक्टली अपनी जो तवज्जो है वो यहाँ पर डायरेक्ट की हुई है, यानी कि बजट के हवाले से जितनी भी मशावरत है, प्री कंसल्टेटिव जितना भी सिलसिला है या प्रोग्रेस है, उसमें हम लोग देख रहे हैं कि उनकी इस वक्त की जो मसरूफियात हैं वो बिलखुसूस हैं। कल भी हमने देखा कि प्री बजट सेमिनार से खिताब किया फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने। SPCCI, दीगर चेंबर्स और दीगर जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, टेक्नोक्रेट्स हैं, उनको अकाउंट में लिया जा रहा है, उनसे मुशावरत का सिलसिला जारी रखा जा रहा है और इस दफा ये समझा जा रहा है तमाम स्टेक होल्डर्स या टेक्नोक्रेट्स की तरफ से भी कि ये एक बेहतरीन अमल है, एक खुश आइंद डेवलपमेंट है जो कि प्री बजट कंसल्टेटिव प्रोसेस में उनकी शमूलियत रखी जा रही है और उनको एक फेयर हेयरिंग का मौका दिया जा रहा है। इसके अलावा अब हम ये उम्मीद रखते हैं कि इस तमाम मुशावरत के बाद से जो भी उनके वैलिड पॉइंटर्स हैं, जो कि वाकई सही मायनों में और लॉजिकली भी जो पर्पस है या जो नेशनल कॉजेज हैं, जो नेशनल अहदाफ रखे गए हैं उनको सर्व कर सकते हैं, उनको अकोमोडेट किया जाएगा और बहैसियत इकदामात उनको रखा जाएगा बजटरी मेजर्स में। बजट डेफिसिट हम जैसे कि देख रहे हैं ऑलरेडी 8.8% से 4.3% पर लाया गया है और अब इसको मजीद कर्टेल करके या कर्व करके 3.8% पर टारगेट किया जा रहा है। ये बजट खसारा ये एक अच्छा टारगेट है जो कि सेट किया गया है टू बिगिन विद, लेकिन इसको कैसे अचीव किया जाएगा इसके ऊपर बात करेंगे। रेवेन्यू टारगेट्स के लिहाज से भी आज गुफ्तगू को ओरिएंट करने की कोशिश करेंगे क्योंकि हमने अपने टैक्सेशन टारगेट्स जो हैं इस दफा अगर लास्ट जो रिजल्ट सामने आए हैं वेल एक्सीड किए हैं और इसके अलावा ये भी जो जनरेशन है जो हमने टैक्सेस के या हमारे रेवेन्यू के लिहाज से अचीव की है, बात ये करनी जरूरी है कि क्या इनकी जो जनरेशन है वो डायरेक्ट टैक्सेस पर रही है या इनडायरेक्ट टैक्सेस का प्रोपोर्शन इसमें ज्यादा रहा है। जनरली स्पीकिंग टैक्स कल्चर को एनकरेज करने के लिए इंपॉर्टेंटली किस तरह के जो मेजर्स हैं या इकदाम हैं उनकी जरूरत है और बजट 2016-2017 क्या इस हवाले से किरदार अदा कर सकता है। फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ से एक और जो इम्पोर्टेंट बयान इस सिलसिले में था वो ये था कि जो नॉन फाइलर्स हैं उनके लिए मजीद जो है वो जमीन तंग की जाएगी, यानी कि मजीद उनके लिए इस वक्त कोई ऐसी चीजें पुटअप की जाएंगी जिससे वो लोग फाइलर्स होने पर या अपने टैक्सेस को, टैक्स रिटर्न्स को फाइल करने पर आमादा होंगे। क्या वो तमाम चीजें रहेंगी, इसके ऊपर भी आज प्रोब करने की कोशिश करेंगे। थर्डली स्पीकिंग GST प्लस स्टेटस में हमने देखा कि इसके मिलने के बावजूद भी यूरोपियन यूनियन से हमारे साथ एक बहुत ही अहम हमारे लिए अचीवमेंट रही है, मौजूदा हुकूमत के हवाले से भी ये एक अहम क्रेडेंशियल है, लेकिन इसके बावजूद भी हमारे एक्सपोर्ट्स में जो डिजायरेबल क्वांटम जंप था हमें नहीं मिल सका है। क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से ये चीज हमारे सामने नहीं आ पाई है? वैल्यू एड हम क्यों नहीं कर पाते हैं अपने लीडिंग जो एक्सपोर्ट सेक्टर्स हैं उनमें, और बिलखुसूस अगर टेक्सटाइल्स के हवाले से बात करें जो कि हम जानते हैं कि लीडिंग जो हमारा एक्सपोर्ट सेक्टर है उसमें शामिल होता है, क्या वजूहात हैं और किस तरह के इकदाम की यहाँ पर जरूरत है? क्या नीड ऑफ द आर है कि हम लोग वैल्यू एड बिल आकर जो है वो कर पाएं और अपने रॉ मटेरियल को बेहतर तौर से जो है प्रोजेक्ट कर पाएं और अपना शेयर इंटरनेशनल मार्केट में क्लेम कर पाएं। इन तमाम उमूर को आज हम ज़ेरे बहस रखेंगे अपने रेलिवेंट पैनलिस्ट के साथ, जहां पर हम लोगों ने शामिल की है माहिराना राय और एज वेल एज हुकूमती मौक़िफ़। सेनेटर निहाल हाशमी साहब हमारे साथ तशरीफ फरमा है, PMLN से आपका ताल्लुक है। मिस्टर मेहताब चावला हमारे साथ हैं, लीडिंग टेक्सटाइल एक्सपोर्टर हैं आप, लिहाजा वैल्यू एडिशन के उमूर आपसे जानेंगे। मिस्टर ताशफीन नियाज इज ऑल्सो अमंगस्ट अस, चेयरमैन सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, एंड मिस्टर आमिर ज़िया जो कि सीजन जर्नलिस्ट हैं, लिहाजा आपकी राय ये रहेगी कि आम आदमी कैसे मुस्तफीद हो सकता है बजटरी इकदाम से। बहुत शुक्रिया तमाम हजरात का कि आपने इस वक्त इस नीड ऑफ द आर में मेरे पैनल को ग्रेस किया है। सेनेटर साहब आपसे शुरुआत करना चाहूंगी हुकूमती मौक़िफ़ के लिहाज से। हम बात कर रहे हैं कि इस दफा बड़ी प्लेजेंट और खुश आइंद डेवलपमेंट ये रही है कि स्टेक होल्डर्स की मशावरत आप लोग ज्यादा से ज्यादा शामिल कर रहे हैं। क्या ये भी उम्मीद रखी जाए और आम आवाम की जो तवक्कुआत हैं उनमें इस बात की भी शमूलियत रखी जाए कि तमाम चीजों को या इस तमाम मुशावरत के बाद उनके जो वैलिड पॉइंट्स हैं आप इंक्लूड भी करेंगे बजटरी मेजर्स में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको कहूँगा कि मैंने MA इकोनॉमिक्स नहीं किया, ना ही मैं मास्टर इकोनॉमिक्स हूँ, ना ही मैं LSE से पढ़ा हूँ। मैं लॉ ग्रेजुएट हूँ और लॉ प्रैक्टिस करता हूँ। बहरहाल बजट की बात हुई है, आपने मुझे बुलाया इतने बड़े माहिरीन के दरमियान, तो चूँकि गरीब आदमी बजट बनाता है, अमीर लोग तो बजट बनाते नहीं, उनके पास बेतहाशा सरमाया होता है, उन्हें इसकी ज़रूरत नहीं होती कि वेयर टू एक्सपेंड हाउ मच। तो गरीब ममालिक भी इस पर ज़्यादा तवज्जो देते हैं। इस बार जो बजटरी हमारी एलोकेशन है उसमें हमने एडिबल आइटम्स के ऊपर कोई इस तरह की ड्यूटी नहीं रखे। हाँ, वो एडिबल आइटम्स जो इंपोर्ट हो रहे हों, हमारा मुल्क, हम बुनियादी तौर पे कहते हैं कि वी आर एन एग्रीकल्चर कंट्री, एग्रीकल्चरिस्ट हैं, तो हम हर वो चीज़ें, अजनास और फल, फ्रूट और फल भी जो कि पाकिस्तान में हो रहा है, उससे अगर कहीं इंपोर्ट किया जा रहा है तो उस पर हम लेवीज एंड ड्यूटीज लगाएंगे। इसी तरह से बिस्किट्स हैं, कॉन्फ्रेक्शरीज है, चॉकलेट्स हैं,
کئی اس طرح کے دودھ ہیں جو کہ ہمارے ملک میں اس کی وافر پیداوار ہے. ہماری انڈسٹری بھی اس میں کانفیکشنری کی جو بیک کی انڈسٹری بھی, چاکلیٹ کی انڈسٹری بھی پروان چڑھ رہی ہے اور بہت بڑی تعداد میں اور بڑی اچھی انویسٹمنٹ ہے. تو اس پہ ہم نے کچھ, اور پھر آپ کی پرتعیش جو چیزیں ہیں جو اس کے اوپر ہم نے ڈیوٹی لگانی ہے, اور ساتھ ہی ان لوگوں کو جو لوگ ٹیکس دینے میں کنجوسی کرتے ہیں. اگر کوئی جا کر کے 5 اسٹار ہوٹل میں انجوائے کرا اپنی فیملی یا فرینڈس کا ڈنر, تو اس میں یقیناً اسے کچھ, جہاں وہ اپنے فرینڈس کو اور فیملی کو سیلیبریٹ کرا تھا, اپنی گورنمنٹ کو بھی اسے یاد رکھنا چاہیے. اس گورنمنٹ جب وہ پیسے لیتی ہے تو وہ یقیناً غریبوں کے مد میں جاتی ہے. بنیادی طور پہ جو عام آدمیوں کو افیکٹ کرتا ہے بجٹ کا جو حصہ, وہ 18ویں ترمیم کے بعد پروونشل سبجیکٹ ہو گیا ہے. اس میں ایگریکلچر ہو, ایجوکیشن سیکٹر ہو, ہیلتھ کا سیکٹر ہو, لوکل باڈیز کا سیکٹر ہو, یہ بنیادی 4-5 ایسی چیزیں ہیں, یہ اب کمپلیٹلی پروونشل سبجیکٹ ہے. مارکیٹ ہو, مارکیٹ اکانومی ہو, ڈے ٹو ڈے جو پرائز کی کنٹرول ہے, وہ فیڈرل گورنمنٹ کا سبجیکٹ نہیں رہا. ہمارے پاس جو ہے وہ انرجی ہے, ڈیفنس ہے, فائنانس ہے, یا لارج اسکیل پہ کمیونیکیشن ہے. ہم انفراسٹرکچر اور دیگر چیزوں پہ, فارن افیئرز, اس کے اوپر ہم زیادہ سے زیادہ فوکس کریں. مگر آپ کی موجودہ حکومت محمد نواز شریف صاحب کی, وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی جو ہے اس کے اوپر فوکس کرتی ہے, اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ بھلے یہ پروونشل سبجیکٹس ہوں مگر فیڈرل گورنمنٹ ان کو آ کے مدد کرتی ہے, ان کو اسسٹ کرتی ہے, اور اس مد میں زیادہ فنڈ ایلوکیٹ کر رہی ہوتی ہے. اور جہاں جہاں پہ ڈیفیسٹ ہوتا ہے پروونشل سبجیکٹ کا, یہ جو بھی ہماری فیڈریٹنگ یونٹس ہے, ایون اگر 4 صوبے سے ہٹ کے آپ کشمیر کی بات کریں یا GB کی بات کریں تو ہم اس میں کرتے ہیں. اس بار بھی ہم کوشش یہ کریں گے کہ کر رہے ہیں ہم کہ ہر وہ مشنریز جس میں انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو, پاکستان کی اکانومی کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے جو جو چیزوں کی ضرورت ہے اس پہ ہم ٹیکس اور لیویز کو کم کر رہے ہیں. آپ نے جو بات کی مشاورت کی, تو آبویسلی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, جو کامن مین ہیں, انہی کے لیے بنائی جا رہی. یہی لوگ ہیں جو بجٹ کے اصل جنریٹر ہے. پاور سیکٹر یہ ہے. لیکن سر ماضی میں ایسا ہوتا تو نہیں تھا. ماضی دیکھیے, ماضی میں ایون لاسٹ ایئر ماضی سے دیکھیے, ہم ہر روز نئی باتیں سیکھتے ہیں, اور ہم ہر روز کوشش کرتے ہیں کہ ان پٹ زیادہ بڑے تعداد میں ایکسپرٹ کی لی جائے. ہر کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوتا ہے. تاشفین صاحب اپنے شعبے کے ایکسپرٹ ہیں, تو مہتاب بھائی اپنے شعبے کے ایکسپرٹ ہیں. تاشفین صاحب مہتاب صاحب کے شعبے کے اوپر ان پٹ اپنا اس انداز میں نہیں ڈال سکتے ہیں جو مہتاب صاحب ڈال سکتے ہیں, اور ہر آدمی کا اپنا ان پٹ ہوتا ہے, اپنا شعبہ ہوتا ہے. مختلف شعبوں کو ملا کر کے ایک بجٹ بنایا جا رہا ہے, انہی کے لیے بنایا جاتا ہے. اور یہ جو ڈے ٹو ڈے کمیٹی اور مارکیٹ والی اکانومی جو ہے, اس میں یقیناً ہمیں وہ جو لوگ ہیں جو یہاں پہ مارکیٹ اکانومی پہ جو لوگ بات کرتے ہیں, چھوٹے دکاندار ہوں یا جو امپورٹس کر رہے ہوتے ہیں, یا جو مینوفیکچر, یہ بڑا فرق ہے. مینوفیکچرر کے اپنے پرابلمز ہیں, جو ریسیلرز ہیں اس کے اپنے پرابلمز ہیں, جو بیچ کے اس کے اپنے اور جو بائرز ہیں اس کے اپنے پرابلمز ہیں. تو ہم نے سارے اسٹیک ہولڈرز کی ان پٹ ڈلوائے ہیں کہ ہمیں ایک ایسا بجٹ ہو جس میں پروڈیوسر کو بھی, مینوفیکچرر کو بھی, ایکسپورٹر کو بھی, اور جو ریٹیلر ہے اس کو بھی ہم نے مفاد کا خیال رکھنا ہے. اور جو اینڈ آف دا ڈے جو ہمارے ریٹیلر ہیں, جو کنزیومر ہیں, تو ان سب کو اس لیے ہمیں سارے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بلا کر کے سننے کی ضرورت ہے. اور پھر ان کی جو باڈی ہے کلیکٹیولی وہ زیادہ وائز ہوگی میں سمجھتا ہوں ایز کمپیئر ٹو اے بیوروکریٹ. جو پریکٹیکلی جو لوگ یہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ ایکسپورٹ کو کیسے انہانس کیا جائے. کوئی بیوروکریٹ کسی ایک منسٹری میں ہوتا ہے, کبھی انرجی سے چلا آتا ہے, کامرس میں کامرس سے چلا جاتا ہے, وہ انٹیریئر میں, تو اس کی وہ ایکسپرٹی نہیں. مائٹ بی ہی از اے گریٹ 20 آفیسر اور 21 آفیسر, بٹ ہی ہیز ناٹ اسپینڈ انٹائر ہز لائف ان اے پرٹیکولر فیلڈ, بیکاز ہی از موونگ فرام ون کوارٹر ٹو اندر, ون ٹیبل ٹو اندر کوارٹر. But Mr. Mehtab Uddin is holding the same table since last 35 years or 20 years or 25 years. So his opinion is far reaching, far better than anyone else. اس وجہ سے ہم ان سارے کوارٹرز کو بلا کے ان کی انپٹس لے رہے ہیں. ہم تو اب اسٹوڈنٹس کو بھی جو ہمارے جو اکانومی کی بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہمارے حسن اقبال صاحب جاتے ہیں جو پلاننگ کے حوالے سے, تو ان سے بھی ہم اس پہ بات کرتے ہیں. ہم بینکرز کو بلا کے اس پہ بات کر رہے ہیں. ہم ہر اس شعبے کو جہاں سے ہماری اکانومی کو بوسٹ مل رہا ہے, ایگریکلچرسٹ کو, ہر چیز سے, پھر ہوٹل انڈسٹری ہماری بڑے گروم کر رہی ہے. تو ان سب آبویسلی کسی کو بھی ہمیشہ ہر بجٹ اچھا نہیں لگتا ہے,
ہر دنیا کی کسی بھی بجٹ میں جائیں گے تو لوگ شور مچاتے ہیں, کوئی کہتا ہے آپ ڈیفنس کے بجٹ زیادہ. ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ ڈیٹ سروس اور ڈیفنس کے بعد ہی جو کچھ ہوگا, اور پھر جو ہماری سروس سیکٹر میں جو ہماری سیلریز ہیں, اور اس کے بعد ہی ہم کوئی ڈیولپمنٹ اور پراسپیکٹو ہماری فیوچرسٹک بجٹ کر سکتے ہیں. مگر ہم پہ کامن مین کا جو بوجھ ہے وہ ڈیسائیڈ کرنا ہے تاشفین صاحب کو, پروونشل گورنمنٹ کو, کہ آٹا, گندم, چینی, گھی, بجلی, سڑک, تعلیم اور اسکول ان کا شعبہ ہے. رائٹ, یہ پروونشل سبجیکٹس کا جیسے آپ نے ذکر کیا ہے, تاشفین صاحب کی انپٹ اس پہ ضروری ہوگی, لیکن ایک ہولسٹک ویو ہمیں مل گیا ہے حکومت کی طرف سے. یہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس پوری چیز میں کنسلٹیٹو پروسیس میں کچھ ڈیلیز یقیناً آئے ہیں, جن کی وجہ ہم نے دیکھا پیناما گیٹ کنٹروورسی میں جس طرح سے حکومت انگیجڈ رہی ہے یا رہنا پڑا ہے, اس کی وجہ سے بھی یہ ڈیلیز سامنے آئے ہیں. نہال صاحب سے اس کے بارے میں بھی جانوں گی ان دا نیکسٹ راؤنڈ. مہتاب صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی, پہلے پھر تاشفین صاحب کی طرف بڑھتی ہوں. اگر ویلیو ایڈ کرنے کی ہم بات کر رہے ہیں, ہم نے دیکھا یورپین یونین سے ہمارے جی ایس ٹی پلس اسٹیٹس کے بعد جو ہماری ایکسپیکٹیشنز تھی ہم نے بالکل اس کو نیگیٹ کرا ہے ایک حد سے. کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ بجٹ اس حوالے سے آپ کے لیے کوئی مدد کر سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہال صاحب نے بہت اچھی بات کہی. اس پہ آنے سے پہلے میں یہ پوچھوں گا نہال صاحب سے کہ دیکھیں آپ بات کر رہے ہیں کہ چیزیں کم, میں کہتا ہوں انکم جنریٹ کرنے کی بات کریں, انکم بڑھانے کی بات کریں, چیزوں کی قیمت کم کرنے کی بات نہیں کریں. جب سے WTO آیا ہے نا, وہ دنیا میں جو پیٹرول کی قیمت ہوگی وہ آپ کو لینی پڑے گی. جو کاٹن کی قیمت, جو آپ کاٹن کھولتی ہے وہ کاٹن پہ آپ کی کاٹن بکے گی. تو آج کے دور میں آپ اس کو بھول جائیں کہ آپ جو ہے پرائسز کم کر سکتے ہیں. پرائسز انٹرنیشنل پریویل کریں گی. آپ نے فوکس کرنا ہے ہاؤ ٹو انکریز آور انکم. اس کے لیے آپ نے انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے. اب جیسے مثال کے طور پر اگر کسی کے پاس جاب ہی نہیں ہوگی تو کتنی بھی سستی چیزیں اس کے افورڈ سے باہر ہے. جاب بچے کے پاس ہوگی, کسی کے پاس روزگار ہوگا تو وہ سب چیز سستی یا مہنگی بھی خرید لے گا, لیکن جاب ہونی چاہیے. مجھے پچھلے دنوں میں کوئی نظر نہیں آیا انڈسٹریلائزیشن پالیسیز, ایکسپورٹ مستقل ڈکلائن ہو رہی ہے. کل بھی میں اسحاق ڈار صاحب کی پوری میں نے سنی ہے, میں جا رہا تھا ایک ضروری کام سے, پھر بھی میں نے کہا یار سنو اسحاق ڈار صاحب بولنا ہے. جی سیمینار تھا, میں نے سنا اس میں ایکسپورٹ کا انہوں نے 5-6 دفعہ ذکر کیا کہ ایکسپورٹ جو ہے 10-11-12% ڈکلائن ہوئی ہے. لیکن اس کے لیے سبب آپ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں نا, اس کو نکالنے کا کوئی طریقہ تو ہوگا نا. ابھی بنگلہ دیش کی ایکسپورٹ $34 بلین کی ہو گئی ہے, اور وہ ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ ہے, وہ سارا شیئر ہمارا نکل کے وہاں پہ گیا ہے. تو اس پہ کوئی بات نہیں. جی ایس پی پلس کی آپ نے بات کری, جی ایس پی پلس جو ہے جب مل رہا تھا ہم کو, تو دیکھیں دنیا جو ہے نا اپنے مفادات کی بات کرتی ہے اور اپنے مفادات کا کام کرتی ہے. جب ہم کو جی ایس پی پلس مل رہا تھا تو پہلے انڈیا نے کوشش کری کہ ہم کو جی ایس پی پلس نہ ملے, انہوں نے, لیکن فارچونیٹلی 7-6 سے ہم کو مل گیا. لیکن جب جیسے ہی ملا انہوں نے کہ اگر ان کیس ان کو مل جائے گا تو کیا کریں گے, انہوں نے ہمارے اس کے لیے اسٹریٹجی بنائی ہوئی تھی. انہوں نے 8-9% جو ہے سبسڈی دے دی اپنے ٹیکسٹائل سیکٹر کو, تاکہ اس کا کاؤنٹر کر سکے. تو ہر چیز کو ہم نے دنیا سے فائٹ کرنا ہے. جب میں دنیا سے میں کمپیٹ کرنے جا رہا ہوں تو میرے کو جو دنیا میں ہو رہا ہے, جو انڈیا میں ہو رہا ہے, جو بنگلہ دیش میں ہو رہا ہے, وہ چائنا میں ہو رہا ہے, وہ جب تک مجھے نہیں ملے گا آئی کانٹ کمپیٹ. اس کے لیے ضروری ہے میرے پاس جو ہے لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. بجلی, گیس, پانی, سب سے پہلے تو یہ کرنا چاہیے کہ فرسٹ پرائرٹی شوڈ بی گیون ٹو دا انڈسٹریز. بجلی, گیس اور پانی. ہمارے کیا ہوتا ہے کہ بجلی شارٹ ہوتی ہے, لوگ روڈوں پہ آتے ہیں, پتھراؤ کرتے ہیں, وہ انڈسٹریز کی لائٹ بند کر دیتے ہیں. اسی طرح گیس کم ہوتی ہے سردیوں میں تو وہ انڈسٹریز کو گیس دینا بند کر دیتے ہیں, پریشر ڈراپ کر دیتے ہیں. اسی طرح پانی نہیں ہوتا تو وہ گھروں کو پانی دیتے ہیں اور فیکٹریوں کو بند کر دیتے ہیں. تو اس طرح نہیں چلا کرتی. اگر آپ لوگوں کو روزگار نہیں دیں گے, فیکٹریاں نہیں لگیں گی, ایکسپورٹ نہیں بڑھے گی, تو مجھے بتائیں ساری چیزوں کو جو آپ نے احاطہ کیا نہال بھائی, وہ مجھے بتائیے کہ کیسے اس کا حل نکلے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے آپ جنریٹ کریں جو ہے امپلائمنٹ جنریٹ کریں. امپلائمنٹ کون جنریٹ کرے گا؟ وہ کرے گا انڈسٹریز. ہم چائنا کی بہت مثال دیتے ہیں کہ چائنا کی مثال آپ کے سامنے ہے. 47 میں ہمارے 1 سال بعد ہوئے, اور ان کی کیا حالت تھی؟ 1.3 بلین پیپلز. انہوں نے کس طرح کنٹرول کیا؟ سارا کنٹرول کیا انہوں نے انڈسٹریلائزیشن سے. پہلے انڈسٹریلائزیشن کری, پھر ایکسپورٹ کری. سر آپ ریفنڈ کے پیسے کی بات میں وہی آ رہا ہوں. ابھی دیکھیں سب سے پہلے تو ہمارا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ریفنڈ کا ہی ہے. سب سے وہ میں اس لیے بعد میں لے کے آیا تھا. میرا ایک اصول ہے کہ پہلے گورنمنٹ کی اچھی باتیں کرو, بعد میں ان کی کرو. لیکن جب تک ریفنڈ نہیں دیں گے, میرے پاس پیسہ نہیں ہوگا, میں مال نہیں خرید سکوں گا. جب میں مال کمٹ کر رہا ہوں 15 دن میں پیسے دے دوں گا, پیسے نہیں آئیں گے, اور میں 3 مہینے پیسے دوں گا تو میرے کو ریٹ بڑھ کے ملے گے. میرے کو پرچیزنگ پاور میری مہنگی ہو جائے گی. جب مہنگی ہو جائے گی تو میں دنیا سے کمپیٹ نہیں کر سکتا. سب سے پہلے تو ہمارے ریفنڈ میں 1 جولائی سے جو انہوں نے کمٹ کیا ہے 0 ریٹڈ. دیکھیں 0 ریٹڈ تو ابھی بھی ہے.
सेल टैक्स का ये इंटरनेशनल लॉ है कि सेल टैक्स उस पर लगता है जो कंज्यूमर जहां पे खरीदता है, रिटेल पे लगता है दुनिया के अंदर। तो सेल टैक्स जो है 0 रेट तो अभी भी है, लेकिन नो रिफंड नो क्लेम, मतलब 0 रेटेड एट 0 रेट। हमको 0 रेट पे मिले और हमारे रिफंड जो है पहली फुर्सत में दिए जाए। जब तक आप रिफंड नहीं देंगे मैं इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता। और गैस जो बैंड लगाया हुआ है ये मुस्तकिल चल रहा है कि जी बैंड खत्म हो रहा है, बैंड खत्म हो रहा है। अभी आज मैं इमरान खान साहब की तकरीर सुन रहा था, उन्होंने केपीके पे फोकस किया सिर्फ कि जी हमारी ये चीज जा रही है, हमारी वो चीज जा रही है, 18 के अंदर हमारे को पहला प्रायोरिटी मिलना चाहिए। 74% सिंध गैस प्रोड्यूस करता है, सिंध में क्यों बैंड है? जबकि 37% हमारा राइट है और हम 27-28% में चलना है। जब तक आप गैस का बैंड नहीं हटाएंगे, मैं अपनी इंडस्ट्री को एक्सपेंड नहीं करूंगा, तो ना तो मैं एक्सपोर्ट बढ़ा सकता हूं, ना लोगों को रोजगार दे सकता हूं। तो सबसे पहले तो पैसा मिलना चाहिए। जब पैसा मेरा मिलेगा तो मेरी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम होगी, मैं कैश पे माल खरीदूंगा, मेरे तनख्वाह देने में आसानी होगी। मैं बैंक का कल 25 बेसिक पॉइंट कम किया, मुझे खुशी हुई, लेकिन मैं इधर से लेता हूं और गवर्नमेंट को दे देता हूं। मुझे तो पता है बैंकों को मिस्टेक कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, कब देना है, लेकिन मुझे नहीं मालूम मेरा पैसा कब मिलेगा। अभी हम 11 सितंबर को प्राइम मिनिस्टर साहब से मीटिंग करके आए थे और 5 घंटे प्राइम मिनिस्टर साहब ने बहुत उससे सुना था और 5-6 दिन मांगे थे और वो 5-6 दिन आज तक नहीं हुए। अभी $35 बिलियन का इन्होंने टारगेट रखा है, 3 साल में हम $35 बिलियन करेंगे। रोड मैप क्या है, किस तरह करेंगे, पहले इसकी बात करें ना। खाली मैं कह दूं मैं अपनी एक्सपोर्ट डबल कर लूंगा तो कैसे कर लूंगा? तो डबल करने के लिए या एक्सपोर्ट टारगेट देने के लिए रोड मैप सबसे पहले देना जरूरी है। इस बजट में रोड मैप दें, इस बजट में बताएंगे कितना पैसा एलोकेट कर रहा है हमारे लिए, और हमारे जो पुराने फंड जो है पहले उसकी बात भी हुई कि चलो भाई वो कहने लगे जी हम आपको उससे देंगे, क्या नाम है, बॉन्ड्स दे देंगे, आप उससे इंटरेस्ट करा सकते हैं। हमने कहा जी वो भी आज तक नहीं हुआ। तो जब तक ये कुछ करेंगे नहीं, एक्सपोर्ट के लिए कुछ नहीं करेंगे, इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए कुछ नहीं करेंगे, मैं समझता हूँ सारे मसले का हल छुपा हुआ है इंडस्ट्रियलाइजेशन में और एक्सपोर्ट में। हमने अभी 8.75% पे हमने यूरो बॉन्ड बेचे हैं। आप ये बताइए, और उन्होंने मुझसे शाहदार साहब ने कहा था, ये अक्टूबर की बात है, कि मेरा पहला वो था कि मैं जो है $20 बिलियन का मेरे को टारगेट दिया गया था, वो मेरे को अचीव करना था, वरना हम डिफॉल्ट की तरफ चले आते। उससे निकलने के लिए जरूरी है कि सबसे पहले मैंने वो रिजर्व बढ़ाया। अब रिजर्व बढ़ाने का मेरी सेकंड प्रायोरिटी एक्सपोर्ट होगी, लेकिन मुझे कोई प्रायोरिटी नजर नहीं आ रही। अभी जो रिफंड मिल रहे हैं, जिनकी 5 मिलियन से कम की वो है रिफंड, उनको दे रहे हैं। अब जो है जितने बड़े हैं वो आंसू से रो रहे हैं, लिटरली लोगों को तनख्वाह देने के पैसे नहीं है, बैंक से लोन ले के तनख्वाह दे रहे हैं। तो इस तरह से एक्सपोर्ट नहीं बढ़ेगी। ठीक है, रेलेवेंटली आपके सारे पॉइंट्स आ गए हैं, आपने बहुत अच्छी तरह तमाम चीजों को कन्वे किया है और आपने लार्जर गुड की भी बात की है इंडस्ट्रियलाइजेशन की शक्ल में। ताशफीन साहब, प्रोविंशियल जो सब्जेक्ट है उसका जिक्र किया है निहाल साहब ने, एक तो उनका भी जो व्यू है उसके ऊपर आपका कमेंट जरूरी है। एंड अदर देन दैट हमने देखा है कि टैक्स के हवाले से अगर हमने इस दफा अपने टारगेट्स को एक्सीड किया है, आप क्या पॉजिटिव होप्स मुंसलिक करेंगे कि इस दफा भी हमारे टैक्सेशन या रेवेन्यू टारगेट्स हम सक्सेसफुली अचीव कर पाएंगे जो हमने बजट के लिहाज से सेट किए हैं? और कोई भी जो ₹40 बिलियन के हमने एडिशनल टैक्सेस देखे थे जो इंपोर्टेड गुड्स पे लगाए थे, हुकूमत की तरफ से लगाए गए थे डेफिसिट को कर्टेल करने के लिए, उस किस्म की कोई भी मिनी बजट किस्म के जो मेजर्स होते हैं वो सामने नहीं आएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी टू दिस गैदरिंग। जो आपने पहली बात की वो मशावरत की एंड आई एम वेरी सॉरी टू से कि 18th अमेंडमेंट को हमने दिल से तस्लीम नहीं किया, और हमारा मौक़िफ़ उस पर यह है कि आपने मशावरत की बात की और ट्रेडर से मशावरत हुई, लेकिन सूबाई महकमा ख़जाना से या सूबाई टैक्सेशन अथॉरिटी से किसी की मशावरत नहीं हुई। तो इस वक्त मैं ये चाहूँगा कि अगर हम 18th अमेंडमेंट को दिल से तस्लीम करें और हम एक जॉइंट टैक्सेशन कमेटी या जॉइंट टैक्सेशन इशू बनाए, जो कि मेहताब साहब के बहुत सारे मसले हल होंगे और बहुत सारे टैक्स पेयर्स के इसमें मसले होंगे, लेकिन हम उसकी तरफ जा नहीं रहे। हमारे बहुत सारे इशूज़ हैं, निहाल हाशमी साहब ने जिक्र किया रेस्टोरेंट्स का, होटल्स का, जहाँ पर टैक्सेशन क्लियर नहीं है। 18th अमेंडमेंट के बाद ये सारी चीज़ें प्रोविंसेस को डिवॉल्व हो जानी चाहिए थी, जो अभी तक फेडरल गवर्नमेंट ने नहीं की, डिस्पाइट ये कि हमने एक MOU भी साइन किया जिसमें इसाक साहब भी थे और बहुत फेडरल वजारत खजाना भी थी, VR भी थी, लेकिन ये नहीं हो पाया। मैं अगर आपको अपने हद तक बताऊं, हमारी एक छोटी सी जुरिस्डिक्शन है, वो सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज की है, जिसमें हमने पिछले 5 सालों में 575% ग्रोथ लाई है, 575%। और ये उस वक्त आई है जबकि आप 5 सालों में मुस्तकिल रेट ऑफ टैक्स कम कर रहे हैं। सिंध वो वाहिद सूबा है जिसने रेट 17 से लेकर के अब 14 पर है, और इंशाल्लाह हम फिर कोशिश कर रहे हैं कि अगर हालात साजगार है तो उसको मजीद कम करेंगे जनरल रेट को। आपने बात की कि जी रिफंड नहीं हो रहे, हमने फेडरल हुकूमत को ये मशवरा दिया कि जी अगर आप हमें सेल्स टैक्स ऑन गुड्स की कलेक्शन दे दें तो जो एम्बिग्विटी है बिटवीन द कलेक्शन ऑफ सर्विसेज एंड गुड्स, इसको हम पूरा करेंगे और सिंध इस बात की गारंटी करेगा कि आपको मौजूदा कलेक्शन से ज्यादा मिलेगी, अग्रीड,
اور اگر فرض کریں کہ کسی وجہ سے سندھ یہ نہیں کر پاتا تو سندھ اس اماؤنٹ کو انڈر رائٹ کرے گا. جیسے یہ ہوتا ہے آپ کے ریفنڈ کے سارے مسئلے جو ہے وہ یہاں سے لوکلی سیٹل ہوں گے, آپ کو اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا. ڈو یو لائک دا آئیڈیا؟ یہ بات میں نے فیڈریشن سے بھی کہی ہے اور یہ بات میں نے کراچی چیمبر سے بھی کہی ہے اور یہ میں اوورسیز چیمبر سے سب جگہ جا کے یہ بات کہہ چکا ہوں میں, اور ہمارے وزیر خزانہ بھی یہ بات کہہ چکے ہیں. اسی بات یہ ہے کہ ہم آنیسٹلی ہم یہ چاہتے ہیں کہ سندھ گرو کرے گا تو پاکستان بھی گرو کرے گا. اور میں نے جو آپ کو بتایا کہ ہم ایک پیراڈائم شفٹ لے کر کے آئے ہیں سندھ کی ٹیکسیشن میں کہ جہاں 575% پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی نہیں ہوا. یہ 180 لوگوں سے یہ ٹیکس کلیکٹ کیا, صرف 180, یعنی سندھ کا 7% ٹیکس 180 لوگ کلیکٹ کرتے ہیں, جو دوسرے 40% ہوتا ہے وہ 18,000 لوگ ہیں. تو یہ ہم ایک تبدیلی لائیں, ٹھیک ہے, ریئل تبدیلی, وہ تبدیلی نہیں جو آپ ٹی وی پہ سنتی ہیں, ایک ریئل تبدیلی ہے. تو میں آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ ہم ایمبیگوٹیز کو ختم کریں. فیڈرل پروونشل گورنمنٹ کا ایک کوآرڈینیشن میکینزم ہونا چاہیے اور 18ویں ترمیم کو دل سے قبول کرنا چاہیے. سینیٹر صاحب کی طرف بہت سارے پوائنٹرز جمع ہو گئے ہیں, لیکن عامر صاحب کا بھی انپٹ بےحد ضروری ہے. عامر صاحب, یو ریپرزینٹ آئٹ سے جتنا بھی ہمارا ایک نیشنل ویو ہے وہ آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں, اور ہیونگ سیڈ دیٹ میں یہی ریپرزینٹیشن آپ کے اندر سیکھ کرتی ہوں. عام عوام کس طرح سے اپنا ریلیف سیکھ کر سکتی ہے بجٹری میجرز کے ذریعے؟ نان کنونشنل نان ٹریڈیشنل بجٹ کی بات ہوتی ہے, اس کو میجرز کے ذریعے کیسے ممکن بنایا جا سکتا ہے؟ یہ ظاہر عوام کیا اس کی کیا توقعات ہوں گی؟ عوام کی یہی ہوتی ہے کہ اس کو ریلیف ملے, اس کی ٹیکسیشن کے معاملات جو ہوں ذرا سا بہتر ہوں, گڈ گورننس کے معاملات ہوں. لیکن دیکھیں بجٹ میکنگ کے دو بڑے چیلنجز ہیں ہمارے سامنے. ایک تو یہ کہ حکومت جو ہے اپنی شرح نمو یعنی کہ گروتھ کو کیسے اس میں اضافہ کرتی ہے. اچھا, دوسرا جو ہے ان کے پاس دوسرا چیلنج یہ کہ جناب آپ اپنا یہ جو ٹیکسیشن کے میجرز ہیں تو اپنی ٹیکس گروتھ آپ کی کس طرح سے بڑھتی ہے. اچھا, ان دونوں معاملات میں اب تک جو ہم نے دیکھا ہے کہ کیونکہ IMF ڈریون ہمارے یہاں پروگرام چل رہا ہے تو پورا زور جو تھا حکومت کا وہ اسٹیبلائزیشن کی طرف تھا, تو جس کی وجہ سے ہماری گروتھ جو ہے معاشی نمو جو ہے وہ کمپرومائز ہوئی. اور سارے اکانومسٹ یہ کہتے ہیں کہ جس رفتار سے آپ دیکھیں اپنے ریجن میں کہ 6 سے 7% ایوریج جا رہا ہے, اچھا اس میں پاکستان جو ہے سب سے پیچھے ہے معاشی گروتھ میں. اچھا, جب آپ اس کی طرف جائیں گے کہ صرف اسٹیبلائز کرنا ہے آپ نے, تو آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوں گے کہ وہ میجرز لیں کہ جہاں پر گروتھ اسٹیئر کرے, تو وہ ہمارے خیال میں ایک نیگلیکٹڈ ایک ایشو ہے. اچھا, دوسرا جو ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ جناب اگر گروتھ ہم نے ابھی ٹارگٹ رکھا تھا 5.5 کا غالباً, اور وہ ٹارگٹ مس ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا, گو کی پچھلی مرتبہ سے بہتر ہے, اور بعض اکانومسٹ کہتے ہیں کہ اس میں بھی اعداد و شمار کے معاملات دل ہیں, تو چلیں خیر ہم یقین کر لیتے ہیں کہ جو ہیں وہ صحیح ہیں. اچھا, اب دوسرا میجر آتا ہے کہ جی ٹیکسیشن. ہمارے یہاں ریونیو گروتھ کتنی ہو رہی ہے ہمارے یہاں؟ آپ نے خود جیسے اپنے اس میں فرمایا انٹرو میں بھی کہ ہماری یہاں اوپریسو فارم آف انڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ زیادہ زور ہے. ہماری اب تک ٹیکس ٹو GDP ریشو جو ہے وہ لیس دین 10% ہے, جو کہ بہت کم ہے. حکومت نے ٹیکس ایمنسٹی اسکیم دی, بہت زور و شور سے دی, ڈھول بجا کے دی. مقصد یہ تھا کہ جی ہمارے یہاں جو نمبر آف ٹیکس پیئرز ہوں اس میں اضافہ ہو, لیکن بدقسمتی سے آپ دیکھیں کہ کئی مرتبہ اس کو آپ نے وہ دیا ایکسٹینڈ کیا, لیکن 9,200 کے قریب نئے ٹیکس پیئرز آئے آپ کے یہاں, تو جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ لوگوں کا اعتماد نہیں ہے. اچھا, پھر جو آپ ایک اور جو میجر اسحاق ڈار صاحب دے رہے ہیں کہ جی جیسے آپ نے انٹرو میں کہا کہ جو لوگ نان فائلرز ہیں ان کے لیے زندگی کو تلخ کیا جائے اور میدان کو ذرا سا تنگ کیا جائے. اچھا, اس کا نتیجہ کیا ہو رہا ہے؟ اچھی میرے خیال میں ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے, لیکن جیسے انہوں نے یہ فیصلہ یہ کیا کہ جی بینکس کی جو ہر بار آپ نان فائلر چیک موو کرے گا اس پہ ٹیکس آپ نے نافذ کر دیا 0.6 0.3 کا. اچھا, جیسے میں ٹیکس فائلر ہوں تو میرا 0.3 ہوگا, جو نہیں ہوگا اس کا زیادہ ہوگا. اب ہوا کیا اس کے نتیجے میں کہ ہمارے یہاں جو بینکس میں ٹرانزیکشن ہے وہ گر گئی ہے 30 to 40%. آپ جا کے بینکر سے بات کریں, ٹھیک ہے نا, تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ہر چیز کا ایک ان انٹینڈڈ کانسیکوینسز ہوتے ہیں. تو یہاں پر وہ والا اس طرح کا کانسیکوینسز ہے کہ جو میرے خیال میں اینٹیسپیٹ نہیں کیا گیا. یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ جی آپ ٹیکسیشن ڈائریکٹ ٹیکسیشن کو کیسے بڑھاتے ہیں. اچھا, پھر آپ نے ابھی نہاد صاحب نے کہا جی ایگریکلچرل ملک ہے اور ہم صرف ان چیزوں پہ ٹیکس عائد کریں گے جو کہ ہم امپورٹ کرتے ہیں, جس کو آپ بقول آپ کے لگژری آئٹم کہتے ہیں. اب بدقسمتی دیکھیں ابھی جو اعداد و شمار ہے کہ ہمارے یہاں جو سب سے سیکٹر متاثر ہوا ہے وہ ایگریکلچرل سیکٹر ہے, جس کی وجہ سے گروتھ بھی کم ہوئی ہے. اچھا, اب اس ملک میں جس میں 21% آف دا GDP کہاں سے آتا ہے؟ ایگریکلچر سے آتا ہے. 42% جو ہمارے یہاں جو مین پاور ہے وہ کس سیکٹر میں وابستہ ہے؟ وہ ایگریکلچر سے وابستہ ہے. تو اگر کسان بدحال ہوگا تو آپ کبھی بھی اپنی معاشی نمو کو آگے نہیں بڑھا سکتے. تو ہماری اب یہ آپ یہ کہیں جی پروونسز کا مسئلہ ہے, فیڈرل کا مسئلہ ہے, بات یہ کہ ملک کا مسئلہ ہے.
ملک ایک ہے. اچھا اس میں بھی 18ویں ترمیم کی بات ہوتی ہے. ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں جی ڈیسینٹرلائزیشن آف پاور ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے, لیکن وہ خیر رک جاتا ہے, وہ ہمارے یہاں گراس روٹ لیول پر لوکل گورنمنٹ تک تو نہیں آتا. اچھا لیکن اب یہاں پہ ایک سوال آتا ہے کہ کیا صوبوں کے پاس وہ کیپیسٹی ہے کہ جو ان کے 18ویں ترمیم نے جو ان کو اختیارات دے دیے کہ اس کو صحیح طرح سے ایکسرسائز کر سکیں. بہت سارے اکانومسٹ ہیں جس میں ایک سوالیہ نشان اٹھائیں گے اس چیز میں, ہمارے دوست ہیں وہ کہیں گے غالباً نہیں ہے ایسا, لیکن یہ چیز ابھی سیٹل ہونا ہے, وہ کیپیسٹی بلڈنگ ہونا ہے. ہمیں اپنی حکومت میں ایفیشنسی لے کر آنی ہے, ہمیں گڈ گورننس پرووائڈ کرنا ہے. اچھا ایک اور بات میں آخری, مجھے پتہ طویل ہو گیا, اگر آپ کو ملک کی معیشت کو بہتر کرنا ہے 2-3 اس کی بڑی شرائط ہیں. پہلا ہوتا ہے کہ سیاسی استحکام. ہم بدقسمتی سے دیکھتے ہیں کہ سن 2013 سے ہم سب کو توقع تھی کہ پرو بزنس پرائم منسٹر آ رہے ہیں ہمارے یہاں اور یہ سب کچھ ہوگا, لیکن بدقسمتی سے 2014 میں دھرنے ہو گئے. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کوئی نہ کوئی معاملات دل ہمارے چل رہے ہیں, ابھی بھی بہت زیادہ میرے خیال میں چیزیں جو ہیں انسیٹلڈ ہیں. تو جس کی وجہ سے ہمارے یہاں کیونکہ عدم استحکام ہے, لوگ ڈر رہے ہیں. ہمارے یہاں مقامی سرمایہ کار نہیں لگا رہا, سرمایہ نہیں لگا رہا. ٹھیک ہے, ہمارے یہاں باہر سے جب مقامی نہیں لگا رہا تو باہر والا کیوں لگائے گا. ابھی انہوں نے فرمایا کہ جناب جو مشکلات درپیش ہیں, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس از ویری ہائی ان پاکستان. بنگلہ دیش ماشاءاللہ 34 ارب کی آپ نے بتایا کہ اگر ایکسپورٹس ہیں تو ہمارے لیے مقام ہے فکر کا کہ ہم کہاں سے چلے تھے کہاں آ گئے. اور ہمارے یہاں وہ ویژن جو ایک براڈ بیس ویژن ہماری قیادت میں ہونا چاہیے وہ بدقسمتی سے نظر نہیں آ رہا. اچھا عامر صاحب, ایک بات پہ مجھے آپ کا ون لائنر چاہیے ہوگا کہ ایک یہ تاشفین صاحب نے بھی جس چیز کا ذکر کیا ہے, ایمنسٹی اسکیمز, آپ نے بھی اس کا تذکرہ کیا. اس سے پہلے ہم نے صدیق الفاروق صاحب سے جب ہم نے بات کی تھی, ان کا ایک ویو تھا جو کہ کافی میرا خیال ہے ویلڈ بھی ہے ٹو این ایکسٹینٹ, کہ اسی سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے یو نیور نو واٹس ہیپننگ ان دا نیکسٹ پروبیبلی اے فیو ڈیز, رائٹ. تو اسی وجہ سے ایک مطلب سمجھیں کلیئر قسم کی سچویشن ہے, ایمبیگوٹی ایگزسٹ کرتی ہے, جس وجہ سے اس طرح کی اسکیمز کامیاب نہیں ہو پاتی. آپ اگری کریں گے یا آپ کا کیا ویو ہوگا اس پورے ویو؟ مطلب یہ بہت چھوٹا فیکٹر ہوگا. اصل فیکٹر یہ ہوتا ہے کہ حکومتی اداروں پر یا انسٹیٹیوشنز پہ, FBR پہ, آپ کیڈر سے بات کریں وہ کہے گا جی FBR پہ ہمیں اعتماد نہیں ہے. ہاں یہ تو ہے. تو ایک بار ہمارے گلے میں ان کے اگر پٹا ڈل گیا تو پھر وہ بیچارے میں پھنس جائیں گے. اچھا اس میں ہماری یہاں نظام اتنا پیچیدہ ہے, آپ دیکھیں یہاں پر پراپرٹی خریدنا مشکل, یہاں پر پراپرٹی بیچنا مشکل, یہاں پر آپ ٹیکس پے کرنے جاتے ہیں تو ایک آپ ذلت جاریہ سے گزرتے ہیں, تو ہر معاملہ جو ہے مشکل ہے. جی پلیز. سب سے زیادہ پراپرٹی خریدنا اور بیچنا آسان ہے اس ملک میں, اسی لیے پراپرٹی کی قیمتیں آسمان میں جا رہی ہے. انڈسٹریل ہوتا ہے ایک ویو ہے, ہو سکتا ہے یہ, کیونکہ میں کہہ رہا ہوں ایک عام آدمی کے لیے میں اس میں بات کروں جو پراپرٹی میں آج کل آپ انویسٹمنٹ کریں تو آپ اس کی بات نہیں کر رہا. میں کہہ رہا ہوں اب اس ملک میں کوئی جائز کام کرنے جائیں بہت مشکل ہوگا, کوئی ناجائز کام کرنے جائیں بہت آسان ہوگا. گاڈ فوربڈ, یہ تو خیر میں آپ سے آئی ڈونٹ اگری وتھ آور بردر ہے پرائمرلی بیکاز یہ سیاسی عدم استحکام کب تک روتے رہیں گے ہم. اگر آپ پچھلے 3-4 سالوں میں دیکھیں تو سیاسی سچویشن ہیز امپرووڈ سگنیفیکنٹلی. سو آئی تھنک وی شوڈ اسٹاپ کرائنگ, اور آپ لوگوں کا رول بھی اس میں ہونا چاہیے, میڈیا کا بھی, بیکاز وہ چیزیں مت دکھائیں ہمیں جو ہمیں نہیں دیکھنی ہے. جو آپ مستقل 40 ٹیلیویژنوں پہ وہی چیزیں دکھاتے ہیں جو ہمیں نہیں دیکھنی ہے. ہمیں یہ بتائیں کہ ہم نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا. جیسے اس وقت ہمارے لیے ہماری گیم چینجر جو ہے وہ سی پیک ہے. ہم سی پیک کی کتنی بات کریں, تو ہم یہ سیاسی عدم استحکام پر رونا چھوڑ دینا چاہیے ہمیں. میرے خیال میں بہت چیزیں ہوگی. آپ نے پروونشل کیپیسٹی کی بات کی, میں پروونشل فیڈرل کیپیسٹی کی بات نہیں کر رہا. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی چیز کو کرنے کی آپ کے اندر خواہش ہو اور آپ اس پہ ایمفیسائز کریں تو وہ چیز ہو جاتی ہے. سندھ ریونیو بورڈ اس کی ایک مثال ہے, FBR اس کی دوسری مثال ہے کہ آپ جب تک اس کو کریکٹ کریں گے, اگر نہیں ہو پائے گی تو آپ کچھ اور راستہ نکالیں, کوئی نئی تجویز دیکھیں, مل کے بیٹھ کے مشاورت کریں. لیکن سر یہ ڈیولیوشن کی بات کر رہے ہیں نا ہم, تو وہ تو اس کا آپ نے بھی اس کے حوالے سے ایک نوٹ آف کوشچن تو آپ کی طرف سے بھی آیا ہے. ٹھیک ہے سینیٹر صاحب, مجھے آپ سے سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے پاس آلریڈی بہت سوالات ہیں. آپ نے اور مہتاب بھائی نے جب گفتگو کی تو آپ نے بنگلہ دیش کے ایکسپورٹ کا ذکر کیا. اگر آپ اس کو تاریخی حوالے سے دیکھیں تو ٹیکسٹائل کا پوری دنیا کا محور اور مرکز گھنٹہ گھر پاکستان رہا ہے. ہم نے ڈیلیبریٹلی اپنے دوستوں کو ناراض کیا, بھگا دیا, اپنے پاکستانی انویسٹرز, اپنے پاکستانی انڈسٹریلسٹ, اپنے پاکستانی ٹیکنوکریٹس کو ہم نے بھگایا. اب دیکھیں, جب میں پولیٹیکلی اس کو بات نہیں کرنا چاہتا ہوں, مگر ہوا یہ
کہ جب مشرف کی رجیم تھی آمریت کی، اس دور میں ان چیزوں پہ اس طرح سے فوکس نہیں کیا گیا. اچھا، اس میں دو چیز بڑی بنیادی ہوئی. 2000 کے بعد سے ہمارے یہاں کبھی بھی سنجیدگی سے پاور سیکٹر پہ ہم نے کام نہیں کیا. ہم نے انفراسٹرکچر پہ بات نہیں کی. ہم نے ہیومن اسکل کو امپروو کرنے کی بات نہیں کی. ہم نے ہیومن ریسورسز پہ انویسٹمنٹ نہیں کیا، بالکل نہیں کیا. ہم نے نان اسکل جو لوگ تھے نوجوان، اسے ہم نے زیادہ دیا. اب یہ چار بنیادی چیز ہیں آپ کو کسی ایکسپورٹ کوالٹی کی چیز پیدا کرنے کے لیے کہ آپ کے پاس روڈ ہو. آپ اگر ابھی جا رہے ہو یہاں سے، آپ قائد آباد کے بعد سے آپ کو سلام ہے ان لوگوں کو جو یہاں سے جاتے ہیں پورٹ قاسم ایکسپورٹ پروسیسنگ زون. یہ ایسا لگتا ہے کہ ایک موہنجوداروں میں ہم پہنچے ہوئے. نیشنل ہائی وے کے اوپر جو حالات ہیں، اسی طرح سے انرجی سیکٹر. اب کم سے کم پرائم منسٹر نے اس گورنمنٹ میں ابھی گزشتہ 1 سالوں سے یہ بات بڑا کلیئر ٹو دا پوائنٹ بات کی گئی ہے کہ انرجی سیکٹر انڈسٹری کے لیے کوئی کٹ آف نہیں ہوگا. بالکل پراپر 100% انرجی اور الیکٹریسٹی دی جا رہی ہے. گزشتہ 6 ماہ سے میں گارنٹی کر رہا ہوں ساری انڈسٹری کو دی جا رہی ہے. حت الوسع ہم کوشش کریں کہ گیس سیکٹر کو بھی ہم میٹ کریں، اور اگر وہ کمی بیشی ہو رہی تو ہم ایل این جی میں آ گئے ہیں. ایل این جی کو ہم اسی وجہ سے لارج اسکیل پہ امپورٹ کر رہے ہیں کہ ہماری انڈسٹریل ضروریات بھی اور کمرشل ضروریات بھی اور ریزیڈینشیل ضروریات بھی ہماری یہ پورے کرے گا. اس میں پھر تیسرا جو عوامل ہے وہ پولیٹیکل ول کی اور فیوچرسٹک آدمی نہیں تھے جو 2000 سے لے کے اب تک 2015 تک ہم نے دیکھا فیوچرسٹک کوئی کام ہی نہیں ہوا پاکستان سے. اگر آپ فیوچرسٹک کام کر رہے ہوتے تو پاکستان میں جو جینا ٹرمینل نواز شریف صاحب کے دور میں 90s میں بنے تھے وہ آج ویسی کی ویسی، نہ اس میں امپروومنٹ ہوئی ہے نہ کچھ ایز ہے، بس ایسی اسٹیٹس کو ہے اس میں. اسی طرح لاہور، اسی طرح جو اب بن رہا ہے اسلام آباد ایئرپورٹ کو، تو آپ کو مینز آف ریلوے ٹریک کو ہم نے ٹھیک نہیں کیا. جو ہمارے کارگو گاڑیاں اس کو ہم نے بہتر نہیں کیا. ہماری ٹریکنگ کا جو نظام تھا ٹریکنگ کا اس کو ہم نے ٹھیک نہیں کیا. اس کا ہم نے ڈبل کیریج، 3rd کیریج، 4th کیریج، موٹر وے، ہائی وے نہیں بنایا ہم نے، اور اسی طرح سے ہم اس کو فیسلیٹیٹ ہم نے نہیں کیا. پھر ہماری جو ہوٹلنگ ہے، ہماری جو ایک انوائرمنٹل ہے، کوئی باہر کے انویسٹر آئے، انویسٹر فرینڈلی ہو، ٹیکنیکل اسٹاف فرینڈلی ہو، جو ٹیکنیکل نو ہاؤ جانتے ہیں ان کے صرف وہ نہیں جو نٹ پانا لے کے گھومتے. ٹیکنیکل لوگ، فائنانس کے بھی لوگ بہت ٹیکنیکل ہوتے ہیں. جب تک فائنانس کے لوگوں سے آپ فزیبلٹی اور اس کی ٹیکنیکلٹی اور فائنینشیل رپورٹ نہ بنائیں، آپ کہیں پہ انویسٹمنٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں. 2000 خطہ کلامی کی اجازت دیں. دیکھیں انہوں نے بھی کہا سیاسی عدم استحکام کوئی افیکٹڈ نہیں ہے. اچھا، آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ لوگ آئیں. صرف دیکھیں ہوٹل اچھے ہونا کافی نہیں ہوتا. آئی ایم ایف سے بھی اگر مذاکرات کرتی ہے ہماری حکومت تو دبئی میں کرتی ہے، کیونکہ آئی ایم ایف کی ٹیم یہاں پر اتنا زیادہ خوفزدہ ہے ہمارے جو بڑے لوگ ہیں آنے میں کہ وہ پاکستان نہیں آتے. اچھا، جب آپ سوچیں آئی ایم ایف جو کہ ظاہر ہے کہ حکومتی اس میں آئے گا، وہ لوگ نہیں آتے تو ایک پرائیویٹ انویسٹر کیوں آئے گا؟ اسی پہ میں آ رہا ہوں نا. تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ فیکٹر ہے سیاسی استحکام میں، لا اینڈ آرڈر بھی آ جاتا ہے. اب اسی پہ میں آ رہا تھا. یہ سب چیزیں انڈسٹریل ایریا جاتے ہوئے میں ڈروں گا. میں اسی پہ بات آ رہا تھا. آپ کیسے اب جب ہم نے یہ ہمارے صرف انڈسٹریلسٹ کی ڈیمانڈ نہیں تھی، صرف عام کامن کراچی والوں کی ڈیمانڈ نہیں تھی کہ ٹارگیٹ کلنگ بند کیا جائے. اٹ واز اے میسو میسج فرام آل اوور پاکستان کے جناب یہ ملک میں اگر ہم آرڈر دیتے ہیں تو یہ اپنا پروڈکشن نہیں کر سکتے، ایکسپورٹ نہیں کر سکیں گے. تو اس میں اور آج بھی میں پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، آج بھی ایسے عوامل کراچی سے لے کے پشاور تک موجود ہیں جو سڑکیں بلاک کرتے ہیں، جو ہڑتال کرتے ہیں، جو گریڈ اسٹیشن کو اڑاتے ہیں، جو گیس پائپ لائن کو اڑاتے ہیں، جو الیکٹریسٹی پہ. ایون آپ جائیں اگر لیاری میں، تو لیاری میں دیکھیں جو ماری پور روڈ ہے اس پہ آ کر کے گینگ بار والے بیٹھ جاتے تھے. میں نے اس کو ریسرچ کیا، میں نے کہ اس کے پیچھے ہو نہ ہو انڈینز ہیں. ان کا کیا تعلق کہ یہ ماری پور کے روڈ آئی سی آئی والی جو برج ہے جہاں سے ایکسپورٹ ہماری جو لائف لائن ہے ہمارے جو ٹریڈ کا. تو ہم یہ ساری چیزوں کو ہمارے اندر ہمیں اس کا ادراک ہے، ہم اس کا اندازہ ہے. اس کے بعد ایک بڑا میسو آپریشن کیا گیا، اور میسو آپریشن میں ہم نے پولیٹیکل نہیں کیا. ہر وہ شخص جو کہ جرائم پیشہ ہے اور جس کے کہیں بھی جا کے ڈانڈے مل رہے ہوتے، اور ہم نے پوری پروڈکشن دینے کی کوشش کی اپنی بزنس کمیونٹی کو. آج الحمدللہ کراچی میں اغوا برا تاوان، یہ جو رینسم مانی تھی، یہ جو بھتہ مانی ہے، وہ چیزیں اب ختم ہو چکا ہے. مگر میں افسوس کے ساتھ پھر یہ کہوں گا ہمیں وہ انوائرمنٹ آج بھی دینا ہے کہ پاکستان واپس آئے وہ پاکستانی ٹیکسٹائل یونٹ جو بنگلہ دیش میں جا کے لگی ہے. بنگلہ دیش کے پاس نہ کپاس اگ رہا ہے، نہ ان کے پاس اپنا
मैंने बांग्लादेश तो फ्री में समझ लें जैसे कि एक प्लेटफॉर्म के तौर पर इस्तेमाल किया बिजनेस कम्युनिटी ने। तो हम भी तो सर वहाँ पर रॉ मटेरियल अपना एक्सपोर्ट करते हैं, हमने वैल्यू ऐड नहीं होता। हमारे पास तो अब कॉटन भी अपनी शॉर्ट हो गई है, पहले 14 मिलियन थी 10 हो गई। भाई ने खुद ही बात कही कि जी वो कंट्री एक पाउंड कॉटन नहीं बनाता। देखिए ये जो आपने कहा ना, देखिए हर मुल्क के मफादात होते हैं अपने, हमको अपने मफादात को देखना चाहिए। और हम दूसरों पे जब बड़ी डालते हैं ना कि इंडिया ने कर दिया, ये अमेरिका ने कर दिया, ये यूरोप ने कर दिया, तो हम बड़ी जमा होने की कोशिश करते हैं। सारा प्रॉब्लम मैं अपने अंदर देख रहा हूँ। हमको नहीं पता कि दुश्मन कौन है। दुश्मन जो है देखिए इस वक्त इकोनॉमिक वार है। अभी आपको पता है रशिया वॉज डिसइंटीग्रेटेड, हालांकि उसके पास एटॉमिक और हाइड्रोजन बम जो है अमेरिका से ज्यादा थे। जब इकोनॉमिक मेल्टडाउन हुआ तो शी हैज टू डिसइंटीग्रेट हुआ ना। इसी तरह जापान जो है, अब देखें उनके पास कोई वो फौज नहीं है, सब कुछ है। तो आजकल जो दुनिया है ना वो है इकोनॉमिक वॉर। जो इकोनॉमिकली स्टेबल है वो सब कुछ है। चाइना ने हांगकांग लिया, उससे जब लिया गया था तो इससे मियर आइलैंड स्ट्रेटेजिक लोकेशन जरूर थी। आज जब उसको वापस मिला है तो इसका ट्रेड का हब है दुनिया का। प्रॉब्लम ये करती है, देखिए हम जब दुनिया को कहना, सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि जो अभी आपने फरमाया कि हम, जो भाई साहब ने भी बहुत अच्छी बात कही कि बात यह है कि हम जो है ये क्यों नहीं सोचते कि हमारा क्या रोल है दुनिया में। परसेप्शन हम अपना खराब कर रहे हैं, उस परसेप्शन को जो हम खराब कर रहे हैं उसकी वजह से ट्रैवल एडवाइजरी बन रही है, उसी वजह से बाहर नहीं आ रहा, उसी वजह से। और फिर हम बिजली गैस पानी जो मसले होते हैं, जो लोकल मसले हैं, उनको इंटरनेशनल मीडिया पे, इंटरनेशनल फोरम पे दिखाने की क्या जरूरत है। तो जो मैं आई एम सप्लाइंग टू द अमेरिका एंड यूरोप के चेन स्टोर को माल देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कंपनी चल रही है क्योंकि मेरा एक परसेप्शन है, मैंने टाइमली डिलीवरीज दी है। लेकिन उनका एक परसेप्शन है, दे आर स्केयर्ड टू प्लेस द ऑर्डर टू पाकिस्तान जस्ट बिकॉज दे थिंक वी विल नॉट बी एबल टू गिव द टाइमली डिलीवरीज। टाइमली डिलीवरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे यहाँ हमको सबसे पहले हमारे पैसे दे दिए हैं। बिजली गैस और पानी, बिजली शॉर्ट नहीं है कराची में अल्हम्दुलिल्लाह। गैस को हमारे पास 74% हम गैस प्रोड्यूस करते हैं। हमारा अगर शेयर दिया जाए तो गैस की भी 1 मिनट ना लोड शेयरिंग होगी और नई इंडस्ट्रीज को लगेगी तो एक्सपोर्ट बढ़ेगी ना। तो मेरा मानना यह है, अब देखें, आप पैसे रोक लें एक्सपोर्ट बंद या इंडस्ट्री बंद, आप गैस रोक लें इंडस्ट्री बंद, पानी रोक लें इंडस्ट्री बंद, बिजली रोक लें इंडस्ट्री बंद, या आप जो है कोई एक चीज रोक लें तो अब इंडस्ट्री बंद होगी। कैटेगोरिकली दो बातें हैं, एक आपकी इनपुट की बात है, एक बात इनकी ठीक है। ये जो लाल फीता है ना, लाल फीता उर्दू में कहते हैं रेड रिबन, ये जो हमारे बापू लोग बैठे हैं, अच्छा अब इनको तो बैरोक्रेट कहने का भी दिल नहीं करता, माफ करना ताशफी साहब। अब बैरोक्रेट वो होते हैं, अमेरिकन बैरोक्रेट्स कहलाने के काबिल हैं जो अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हैं। यूरोपियन बैरोक्रेट्स कहलाने के काबिल हैं जो अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हैं। इंडियन बैरोक्रेट, हमारे बैरोक्रेट क्या करते हैं, इनके गर्दन पे पैर रखते हैं और इतने जोर से इसकी टेटुआ दबाते हैं। और ये जो बात करें, ठीक बात करें कि हमारे रिफंड क्यों नहीं दे रहे, क्यों नहीं देते रिफंड। रिफंड देखिए, जब रिफंड होती है तो ये कमीशन काटते हैं, इतने बेगैरती का काम होता है। नहीं मैं सुन ले, अब क्या हुआ है, अब इसकी वजह क्या है? वजह क्या? हमारे दौर में अभी हम तो 3 साल से हैं, जो भर्तियां हुई थी माजी में और जो इंटर डिपार्टमेंटल शिफ्टिंग होती थी, जो लोग बैठे रहे, हमारे अंदर भी नाहल लोग हैं। फिर मैं आपको कहूंगा कि आमरीत के दौर में, मुशर्रफ के दौर में बेड़ा गर्क हो गया और उसके बाद जब करप्शन का दौर है और अभी जो धरना पार्टी चली है, मैं कह रहा हूं व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन नरेंद्र मोदी और इमरान खान? क्या फर्क बता दें। नरेंद्र मोदी बीजिंग में जाकर उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान को सी पैक ना दें। इमरान खान ने डी चौक में कहा कि चाइनीज प्रेसिडेंट नहीं आ रहे हैं और वो तो हिंदुस्तान जा रहा है, अगर आ भी रहा है तो पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट नहीं ला रहा, झूठ बोल रहे। ये जो सी पैक है, ये ना नवाज शरीफ का है, ना आपका, ना मेरा, ये हमारे आने वाली नस्लों का है। ये इकोनॉमी रोशनी है हमारी। देखिए लीडरशिप होनी चाहिए, फ्यूचरिस्टिक लीडरशिप होनी चाहिए। जो नवाज एक बात बहुत अच्छी कही, लेकिन उन्होंने एक्सेप्ट किया गवर्नमेंट की, नहीं एक्सेप्ट गवर्नमेंट पॉलिटिकल लोग बैरोक्रेट। एक मिनट मैं आपको बताऊं, मैं ट्रेजरी बेंच में एक वक्त आएगा, लोग इनके दरवाजे बंद करेंगे और इसके साथ वो करेंगे या फिर हम इनको प्राइवेटाइज करेंगे FDR। मैं आपको सच बता रहा हूं, वी नीड रेवेन्यू टू डेवलप दिस कंट्री, डेवलप दिस। अब आपको मुझे 2 बातें कहने थे। देखिए आपने कहा, आपने पूरा मलबा जो है बेचारे ब्यूरोक्रेट पे गिरा। बेचारे नहीं है ये, जालिम लोग हैं। सुने वो, अच्छा बात ये हमारी है क्राइसिस लीडरशिप का है, लीडरशिप ऊपर से नीचे आते। आप नहीं, द प्रॉब्लम आप लोग इतने जालिम हैं, हम तो मासूम लोग हैं। सास बहू की जंग कहाँ नहीं होती है, कहाँ पे रोड एक्सीडेंट नहीं होता है। मीडिया ब्रेकिंग न्यूज,
3 आदमी जख्मी हो गए, सास ने बहू के बाल काट दिए। आप पूरे पाकिस्तान को दिखाते हैं कि दहशतगर्दों का मुल्क है, तो नहीं रोका। लॉ एंड ऑर्डर आप दिखाते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर पूरे लोग नहीं। चंद चैनल ये है आप दिखाते हैं, रिकंस्ट्रक्शन करते हैं क्राइम सीन को, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ रिकंस्ट्रक्शन करते हैं मैं आपको एक जैसे और बहुत अच्छी बात कही उन्होंने। देखिए ये बहुत जरूरी है कि हमने अपना दुश्मन खुद नहीं बनना। अमेरिका में 33,214 मर्डर हुए 2012 के अंदर, तो उसके अंदर जब मैंने कैलकुलेट किया इट कम्स आउट टू 89 पॉइंट समथिंग अ डे। जब मैंने पाकिस्तान की पॉपुलेशन को गया तो 45 आए। हमारे 3-4 टारगेट किलिंग होती थी, हमारे ट्रैवल एडवाइजरी कोई बायर्स नहीं आ रहा था। तो मैंने माइकल डॉटमैन जो हमारे यूएस कॉन्सुलर जनरल था, मैंने कहा यार हमारा तो 4-5 मरते हैं, अगर 45 मरेंगे तो हम आपकी बराबरी करेंगे, तो हमारा इसका परसेप्शन पुअर क्यों है। उन्होंने कहा सॉरी वी आर डूइंग नथिंग अगेंस्ट यू, व्हाट योर मीडिया इज सेइंग, वी आर जस्ट कोटिंग दैट, नंबर 1। और आप लोगों को ये नहीं मालूम कि न्यूज क्या है, न्यूज क्या नहीं है। अदल से एक आदमी मारा है, अब तक मारता रहेगा। अगर किसी अब बताइए काबिल कहाँ भाग गया, सुन वाला क्या कह रहे हैं, ये इम्पोर्टेंट बात है आपके फायदे की। सर सुने एक मिनट, मैं ये कहूँगा कि ये बड़ी जाती है। न्यूयॉर्क और जर्सी और लॉस एंजलिस में कराची से ज्यादा टारगेट की। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये सारा नजला जो ब्यूरोक्रेट्स पे गिरता है, मैं खुद ब्यूरोक्रेट्स नहीं हूँ, मैं कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉई हूँ गवर्नमेंट का, लेकिन मैं आपको बताऊं ये बैरूनी एजेंडे पे भी होंगे बास चैनल्स के लोग जो पाकिस्तान को बदनाम और पाकिस्तान को एक अजीब और घोटिस मुल्क बना के पेश करते हैं। ये पता है सेनेटर साहब, ये जो रेलेवेंट लोग हैं, आई विल गेट टू दोस, मैं आपसे ये कहूँगा कि ये बड़ी जाती की बात है कि आप सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स को ब्लेम करेंगे, बिकॉज ब्यूरोक्रेट्स जो है, एक सेकेंड, हम सब जिम्मेदार हैं, ये आपने सही किया, ठीक है, जिसमें बिजनेसमैन भी हैं, पॉलिटिशियंस भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, पूरी पाकिस्तान की आवाज। हम जैसे आप कभी मेरे दफ्तर आए, आपको अगर मेरे दफ्तर आने से कोई आप बगैर बताए, मैं आपसे मिलना बड़ा मुश्किल काम है। मैं आपको दावत देता हूँ कि आप मेरे दफ्तर जब जो नौजवान आपकी गाड़ियां फोड़ते हैं ना, इसी वजह से आप मेरे दफ्तर जब जी चाहे आए, मैं आपसे कह रहा हूँ जब जी चाहे आप आए, हम 3 साल से काम कर रहे हैं, जब जी चाहे और एक ईमेल सब जिम्मेदार है। हम मीडिया में जिम्मेदार है, आप एक तो नहीं जिम्मेदार हैं, हमारी शिपमेंट डिले होती है, लेकिन वो देखिए हमारी शिपमेंट डिले होती है तो हम जाके बोलते हैं लोग इंसाफ पॉलिसी गवर्नमेंट बनाती है जिसको एक्सिक्यूट ब्यूरोक्रेट्स करते हैं। अगर पॉलिसी गवर्नमेंट सही नहीं बनाएगी तो ब्यूरोक्रेट एक्सिक्यूट क्या करेगा। दूसरी चीज निहाल हाशमी साहब ने जो बहुत अच्छी बात की कि हमने अपनी इंस्टीट्यूशन को ओवर पीरियड ऑफ टाइम डिस्ट्रॉय किया, हमने कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं की। तो अगर आप कहेंगे कि जी एक सिविल सर्वेंट जो था जो 1960 में होता था वो अब नहीं होता है, इसलिए कि हमारी वो इंस्टीट्यूशन ही नहीं रही है। तो आप हम पहले लोग तो बनाए ना, हम स्कूल तो बनाए तो बच्चे पढ़ के निकलेंगे। जब आपने स्कूल खत्म कर दिए तो यही आएंगे। बिहार के लोगों ने IMF से सेटिंग रखी है, वर्ल्ड बैंक से वहां से फोन आता है हमें यही रखाया जाए। ये तो आप मुझे बताइए, आप नहीं हो। देखिए ये तो आप खुद वो एक्सेप्ट कर रहे हैं। कौन कब से बैठा हुआ है देखें निहाल साहब, अब इसका सोल्यूशन तो निकालना है ना। जब आप इस चीज को महसूस नहीं कर रहे होते ना, गवर्नमेंट आपकी मेरी सुने, अगर आपकी गवर्नमेंट महसूस नहीं, मुझे तकलीफ इस बात की है कि ये इनको महसूस कर देंगे। मैं रियलाइज करूँ मेरी गलती है जब मैं खुद करूँगा ना, कोई चीज उसको करें ना। ट्रेड में तभी हमने आपकी कम्युनिटी के आदमी को लाया आमिर भाई के शोबे में। अब हमने कोई बैरोक्रेट नहीं लाया, हम अफसार आलम को लेके आए और अब देखिएगा रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। ऐसे मुनीर आए, रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। हर शोबे जिंदगी में जहाँ पे उसके रिलेवेंट फील्ड के लोग आएंगे रिजल्ट आएगा। ये समझते हैं हम सबका मुल्क है, जैसे नवाज शरीफ और PMLN का मुल्क नहीं है, सबका मुल्क है, हम सबको मिलकर इसको आगे लेके जाना। जस्ट इज माइंड, थैंक यू वेरी मच। देखिए दो बातें, एक तो ये जो बात करें ना कि इदारे आपने भी तस्करा किया कि खराब हुए, उनमें इन्हितात आया, क्यों आया? इसलिए आया कि हमारी सियासी हुकूमतों ने उसमें इस तरह की भर्तियां की और उनको अंदर से खोखला किया। बात मुकम्मल फिर आप जो है जिस तरह से सबको जिम्मेदार ठहराएं जी, सबको जिम्मेदार ठहराएं। अभी बिजली शॉर्ट हुई है ना, बिजली जो शॉर्ट हुई है, ये अगर परवेज मुशर्रफ देखें, मैं आपको बताऊं, अगर परवेज मुशर्रफ साहब ने पॉलिसी सही बनाई होती उनकी गवर्नमेंट ने, तो जरदारी साहब को इतनी गालियां नहीं सुननी पड़ती। और अगर जरदारी साहब ने सही काम किया होता तो इनको नहीं सुननी पड़ती। अगर ये सही करेंगे तो आगे वाले को नहीं सुननी पड़ेगी। तो ये प्लान होता है 5-10 साल का। 1947 से चलते मगर एक बात माने कि मुशर्रफ साहब के दौर में, अगर आप मुझे ताजुब होगा कि भाई 7% एवरेज ग्रोथ थी
7 साल तक थी, सन 2000 से। तो आप हिसाबदार चेंज कर देना, फिर आप उसकी बेसिस पर प्रोजेक्शन बना रहे हैं। कैसे आप रेवेन्यू के आदमी है भाई? आप कैसे बात करेंगे? टीवी किसको पे दे दिया, AC किसको पे दे दिया, सब कुछ किसको पे दे दिया, आर्थिक करेंसी और सब खर्चा बहुत अच्छे लग रहे हैं स्टाई और सूट में। आपको नजर है बात सुने सर। अच्छा, दूसरी बात, आप लोग अब वो एक होता है जो अमेरिका जब अफगानिस्तान में लड़ाई हारता है तो मलबा पाकिस्तान पे गिराता है, पाकिस्तान विपिंग बॉय बन जाता है, ठीक है ना? यही होता है ना हमारे साथ। पाकिस्तान ज्यादा करता है, सुने, और फिर ये गलती है, हर बात हम उठा के बगैर सुना हो रहा है। अच्छा, दूसरी बात ये होती है कि आप ये कहते हैं कि जी मुल्क में मसला है, मसले की वजह कौन है? जी मीडिया है। मीडिया नहीं, सब है प्राइवेट। फिर अब देखें, ये एक मासूमियत है कि सब है, नहीं, एक जिसका जो फैसला करने की पोजीशन में वो ज्यादा होता है। मीडिया क्या है? वो मिरर टू द सोसाइटी है, जो कुछ हो रहे हैं हम दिखा रहे हैं। आपने अच्छा, दूसरी बात, पूरी बात मुकम्मल हो जाए फिर आप इंटरप्ट कीजिएगा। दूसरी बात ये कि आपको अगर शिकायत है कि जी क्राइम शो होता है, हिंदुस्तानी जो क्या कहते हैं कंटेंट बहुत ज्यादा है, ठीक है ना, फला जो बड़ा चैनल है वो ये करता है, तो भाई आप बतौर रेगुलेटर आप लाइबल डिफेमेशन के लॉज को अप्लाई करें, हम तो नहीं रोक रहे, ठीक है ना? बतौर मीडिया पर्सन मैं सबसे ज्यादा मैं इसको सपोर्ट करूंगा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं उसमें भी खराबी कौन लेकर आया? रेगुलेटर लेकर आया, मीडिया नहीं लेकर आया। आप कहते हैं मीडिया से कि जी मीडिया जो है वो अपना एक कोड ऑफ कंडक्ट बना ले। कोड ऑफ कंडक्ट दुनिया में कहीं नहीं होता। अमेरिका की डेमोक्रेसी में, बरतानिया की डेमोक्रेसी में लॉज होते हैं और आप लॉज को बाईपास करते हैं, आप पे मुकदमा चलता है, आप फाइन देते हैं। तो अगर भाई आप बना लें, हम तो बहुत उसको वेलकम करेंगे। फाइन तो काफी चैनल्स देते हैं। एक बात देखें, आपकी बात का मैं जवाब दूं। देखें, आपने मेरी पूरी बात सुनी नहीं तो आप ये सवाल नहीं करते। अभी भी सुने, 32 ये बात भी कहते हैं, 32-33 हजार मर्डर होते हैं हर साल अमेरिका में। ओबामा टीवी पे बैठ के रोया है तकरीर करने के दौरान, उन्होंने कहा जी मैं फेलियर हो गया हूँ, मैंने वादा किया था कि मैं जो है ये हमारे बच्चे मर रहे हैं और मैं चाह रहा हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करूँ, जो मैं कर नहीं पा रहा क्योंकि उनका लॉ ये कहता है कि इट्स द राइट ऑफ ईच एंड एवरी सिटीजन कि दे कैन कैरी द गन, समझे? तो आप जो है देखें, लेकिन वो दुनिया को नहीं बताते। अगर उनको पता चले 33 हजार लोग मर रहे हैं तो लोग अमेरिका का वीजा लेना छोड़ दें। कुछ लास्ट मिनट एक मिनट देखिए, बात सुने। बात यह है कि हम जो है, जो हम कहते हैं ना, हम जब ये कहते हैं ना सब जिम्मेदार, देखें हम एक को कहते हैं ना कि भाई आप जिम्मेदार हैं, बात खराब हो जाती है। लोगों को इक्वल चांस मिले। जी आमिर साहब। जी देखिए, ये बहुत वो वाली बात है। हाँ, देखिए अमेरिका में अगर कत्लो गारतगिरी होती है, बिल्कुल होती है, लेकिन वो दिखाते नहीं। नहीं, देखिए नौयत का फर्क है। अभी आप कह रहे हैं मेरे दिखाते हैं, आपको सवाल में तो देखिए इस तरह नौयत का फर्क है। अगर यहाँ पर वो जो लाहौर में बॉम्बिंग हुई थी, ठीक है ना, जहाँ पे बहुत सारे अल्लामा इकबाल पार्क में, उसकी नौयत बिल्कुल फर्क है। उसको नहीं मिला है, टेररिज्म को नहीं मिला है। लॉ ऑर्डर में टेररिज्म नहीं मिला है। सबसे बड़ा जो आपके वो है थ्रेट है इकोनॉमी के लिए, दहशतगर्दी है। हाँ, तो वो चला बड़ा चैलेंज वही है, चल रहा है। नहीं तो लेकिन वैसे सॉरी टू इंटरवीन इन द वेरी इंटरेस्टिंग डिस्कशन। आमिर साहब, आपका बजट के हवाले से वन लाइनर मुझे चाहिए। बजट के हवाले से हाउ कुड इट बी अ नॉन ट्रेडिशनल, नॉन कन्वेंशनल बजट? इस नोट पे मैं एंड करती हूँ। बड़ा मुश्किल सवाल कर दिया, ये तो इसाकदार साहब से करना चाहिए। लेकिन देखिए, जो तवक्कुआत है कि होना ये चाहिए कि किसी तरह ग्रोथ को ट्रिगर करें। टारगेट ये होना चाहिए हुकूमत का कि जी जो हम फंस गए हैं 3.5 और 4.5% के दरमियान, उसको दोबारा हम 6 और 7% लेके जाएं। कि जो हमारा कम से कम पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है, अगर वो 2 to 3% है, उसका भी क्योंकि सेंसस नहीं हो रहा, हमें नहीं पता, तो उसको अगर आप उसको बाईपास नहीं करते बहुत अच्छे नंबर से, तो हमारी गुर्बत भी बढ़ती रहेगी, अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगी। तो वाहिद हल यही है कि जनाब पर आप हर हालत में ग्रोथ को ट्रिगर करें, उससे आपकी अपॉर्चुनिटीज पैदा होंगी, उसके लिए आपकी इन्वेस्टमेंट होगी। जी ठीक है, वेरी वेल सेड, वेरी वेल कंक्लूडेड। बहुत ही आज का वाइब्रेंट डिस्कशन रहा है, जहां पर हम लोग काफी दफा डिविएट भी किए टॉपिक से, लेकिन दैट हैज हैपेंड फॉर गुड। वेरी ग्रेटफुल टू ऑल आवर पैनलिस्ट। हमारे साथ आज पैनल में तशरीफ फरमाते सेनेटर निहाल हाशमी, मेहताब चावला साहब, मिस्टर ताशफीन नियाज एंड मिस्टर आमिर ज़िया। हमने नॉन कन्वेंशनल, नॉन ट्रेडिशनल बजट की बात की है, क्योंकि इसके में जो आखिरी बेनिफिशियरी होने चाहिए वो आम आवाम ही होनी चाहिए, वहीं तक जो रिलीफ है वो मुंतकिल करना चाहिए। और कोई भी अच्छा बजट ये चीज एम करना चाहता होगा, क्योंकि इसमें तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं या टेक्नोक्रेट्स हैं, उनके ओपिनियंस इस दफा शामिल किए जा रहे हैं, लिहाजा एक पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन नजर आ रही है इस लिहाज से। और ऑफ कोर्स सीपेक को लेकर भी जितनी भी पॉजिटिविटी या जितना भी ऑप्टिमिज्म मौजूद है, उम्मीद यही रखी जा सकती है कि बजट के जरिए भी उसको हम लोग मजीद रीच कर पाएंगे और उसके ट्रू पोटेंशियल तक उसको एक्सप्लॉइट कर पाएंगे या उसे ले जा पाएंगे और इवेंचुअली एट द एंड ऑफ द डे ग्रोथ को स्पर कर पाएंगे। दैट विल बी ऑल फ्रॉम अस। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।